2022 में उसको रिवर्स किया गया, ना सिर्फ रिवर्स किया गया, उससे पहले इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, तो पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी को काफ़ी धचका लगा. तो वी हैव डन अवर बेस्ट. दिस गवर्नमेंट हैज़ बीन ट्राइंग मोस्ट डिफ़िकल्ट हालात में कि हर जो प्रीवियस कमिटमेंट्स है वो पूरी हो, और उसका ज़ाहिर है कि बोझ, अच्छा खासा बोझ जो है वो बिज़नेस कम्युनिटी पे और आम आदमी पे पड़ा है. इसमें कोई शक नहीं है, चाहे वो बिजली की कीमतें हो, गैस की कीमतें हो, जनरल महंगाई हो, क्योंकि एक साइकिल है, आइसोलेटेड चीज़ से हैंडल नहीं हो सकता. देयर इज़ नो क्विक फिक्स, देयर इज़ नो ऑफ एंड ऑन बटन कि जी आप आए उसको करें. हमें 2013 में जो चैलेंजेस थे, 98 में थे, वी हैव डेल्ट विद दोज चैलेंजेस टुगेदर एंड इट टुक टाइम. लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह अलहदा बात है कि दोनों फेजेस में 98 में वंस थिंग्स सेटल डाउन, अल्हम्दुलिल्लाह देन एवरीथिंग वाज नॉर्मल. और 13-14 में भी हमारे पहला एक साल डिफ़िकल्ट था, लेकिन यू नो व्हाट वेयर वी एंडेड अप इन 2017. पाकिस्तान वाज 24th इकॉनमी. हर दुनिया का दारा तारीफ़ कर रहा था. स्टॉक मार्केट आपकी बेस्ट इन साउथ एशिया हो गई, मर्जर के बाद 5th बेस्ट इन दी वर्ल्ड हो गई, और हाईएस्ट रिजर्व हो गए, लोएस्ट इन्फ्लेशन हो गई 2% फूड इन्फ्लेशन, 4% जनरल इन्फ्लेशन, 6.25% पे PMLN ने छोड़ा. जब मैंने छोड़ा तो 5.5% पॉलिसी रेट, एक्सपोर्ट रीफाइनेंस 3%. यू नेम इट एंड अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान वाज गोइंग इन द राइट डायरेक्शन. बाकी पाकिस्तान में सियासत अनफॉर्चुनेटली होती है, और वो पाकिस्तान पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो सबसे बड़ा नुकसान करने वाली एक है आइटम. तो उससे हमने देखा कि जो 24th इकॉनमी थी वो 2022 में 47th इकॉनमी बन गई. दिस इज़ द मोस्ट पेनफुल फॉर ऑल ऑफ अस कि देखें ना कौन सी गवर्नमेंट है, कैसे हुआ, वो तो एक बात है, वो एनालिसिस हो सकता है, जो भी उसमें काफ़ी इफ़ीज़ हैं. लेकिन ये जो धचका लगा पाकिस्तान की इकॉनमी को, सो नाउ दिस गवर्नमेंट हैज़ बीन स्ट्रगलिंग. देयर वाज अ टू इजी वे. आइदर दिस गवर्नमेंट वुड हैव डिसाइडेड कि जी हमने नई जिम्मेदारी लेनी, बट लेट इट वो गिरने थे. लेकिन मैं समझता हूँ कि इसी में उस वक्त मुशावरत हुई, मैं इंग्लैंड में था मियां नवाज़ साहब के साथ, तो ये बड़ा मुश्किल फैसला था कि क्या पिछली गवर्नमेंट को थोड़ा सा और चलने दे और लेट दी खुदा न खास्ता बिल्कुल ही तबाही हो जाए, या take a bold decision. And we knew that it's not going to be easy. We have dealt with twice with such difficult, challenging times in the past. तो फैसला हुआ कि सियासत होती रहती है, no matter what loss to political capital of the party, we should go ahead and PDM की तमाम जो बातों ने लब्बैक कहा, तो हमने ये जिम्मेदारी ले ली. Having said that, अभी तो हमारे वो जो मोस्ट डिफिकल्ट रिफॉर्म से हो चुके हैं, जो हमें ब्लीडिंग होनी थी वो भी हो चुकी है. थोड़ी सी मैं कहूँगा कि हमारी जो मल्टीलैटरल की डीलिंग है वो आप भी बड़ी रहते हैं, बट वो अल्लाह मालिक है, क्योंकि कोई टेक्निकल रीज़न नहीं है कि ये जो डिले हुई है, दिस वेरी अनप्रेसिडेंटेड. वी आर द ओनली वंस इन पाकिस्तान हिस्ट्री जिस जमात ने 2013-16 का आपकी कॉपरेशन के साथ प्रोग्राम मुकम्मल किया. ओनली वन प्रोग्राम पाकिस्तान की तारीख में मुकम्मल हुआ, दैट इज़ 2013-16. ऑल 12 रिव्यूज़ वर डन. आपको याद है रिव्यू ख़त्म होता था 7-8 दिन में. ये मेरे साथी उस वक्त सिविल अपना पोजीशन में थे, ब्यूरोक्रेसी में. अब सारी जब टेक्निकल हो जाता था, हम 1.5-2 दिन बैठते थे, MEFP LOI वगैरह सब फाइनल होता था, वहीं साइन करते थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस. वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार इस वक्त इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं. हमने मिलकर इस चैलेंज को फेस किया है और करेंगे, कोई मसला नहीं है. तो हमारी पहली प्रायोरिटी अब तक टीम की जो है वो यही होती है कि जी गवर्नर साहब उसमें एक प्रोएक्टिव ऑब्वियसली हैं, क्योंकि पेमेंट जो है एक्सटर्नल सारी वो उनकी मैनेजमेंट है. तो हम बिल्कुल सबसे पहली प्रायोरिटी है कि जी कोई हमारी पाकिस्तान की जो सॉवरेन कमिटमेंट है उसमें कोई डिले ना हो एक दिन की भी. तो अल्हम्दुलिल्लाह इतने पूरे अरसे में ये कोई ऐसी किसी किस्म की डिले नहीं हुई. कुछ लोगों को शौक़ है कि वो डेट्स देते रहते हैं. पिछले मैं 1 साल से देख रहा हूँ कि फ़लाँ महीने में डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, फ़लाँ महीने में इतनी देर, 2 महीने रहेंगे, 3 महीने रहेंगे. उनको शर्म आनी चाहिए. यानी यू शुड बी वेल विशड टू योर कंट्री एंड यू शुड बी लॉयल एंड टू योर सॉइल. तो बल्कि ये बजाय लोगों को उम्मीद देने के और उनको तसल्ली देने के, और उनको हम अभी भी नई प्रेडिक्शन अक्टूबर की आ गई है. खुदा का खौफ करो यार. आई एश्योर यू पाकिस्तान इज अ सॉल्वेंट कंट्री. पाकिस्तान इज ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ एसेट्स. अगर हमारी 100 बिलियन के एक्सटर्नल डेट है तो हमारे पास एसेट्स भी हैं.
ون آپ کا ایک ایسٹ جو یہ آپ کا جو گیس پاکستان کا انفراسٹرکچر ہے, اٹ از اے لون $40 to $50 billion, 50% اور ڈیٹ. تو ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, بزنس میں بھی آ جاتا ہے, گھر میں بھی آ جاتا ہے, تو ان چیزوں کو تو آپ اگنور ناٹ ہیلپنگ دی کنٹری. اور مجھے افسوس ہے کہ اگر یہ ایٹیچیوڈ ہے کچھ سوڈو انٹلیکچوئلس کا, باہر تھے, باہر والے تو سیٹل ہو گیا, آئی تھنک دے آر سیٹل ارلیئر دین. اب وہاں کوئی نہیں کہہ رہا کہ جی پاکستان ڈیفالٹ کرے گا, بلکہ ایم ڈی IMF نے آپ نے دیکھا ہوگا وہ 6-7 ہفتے پہلے اسٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ. تو وہاں جو ڈسکشنز ہو رہی ہیں براڈ, وہ تو یہ ہوتی ہے کہ پاکستان سروائیو کیجیے. نارمل بزنس میں تو وہ ہو جانا چاہیے تھا. تو میرا خیال ہے کہ مین مقصد آج کا یہ ہے کہ جسٹ ٹو ری ایشور یو کہ جو بھی آپ کی اکنامک ٹیم ہے, ہم اپنا الحمدللہ پوری ہماری کوشش ہے کہ ہم اس سے نکلیں. اینڈ وی ول بی کمنگ اپ ود نیو آئیڈیاز انشاءاللہ ان دی ویکس ٹو کم. بجٹ بھی ہوگا, بجٹ کے بعد بھی کچھ کام ہوں گے پاکستان کے لانگ ٹرم بہتری کے لیے. پاکستان میں انشاءاللہ ایگریکلچر ریولوشن لائیں گے, پاکستان میں انشاءاللہ سوورن ویلتھ فنڈ بنے گا, پاکستان میں وہ چیزیں ہوں گی کہ جو پاکستان ریئلی ڈیزرو کرتا ہے, وچ ہیو بین اگنورڈ ان دا پاسٹ. تو وہ آپ کو پروفیشنل طریقے کے ساتھ ایک آپ کو اسٹینڈنگ دلائیں گی. یہ چیزیں دنیا میں ہم پورا فوکس کریں گے آئی ٹی کے اوپر. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو پاکستان اگر پچھلے 4 سال میں جیسے ہم نے ٹیک آف کر لیا تھا, دیٹ واز دا ٹائم ٹو کنسالیڈیٹ یور گینز ان 2017 آنورڈس اینڈ ٹو جو آپ کی پروڈکشن دی کہ آپ 2030 میں یو ول بی پارٹ آف G20. تو وہ جو ہے وہ آپ کچھ ٹائم ریڈیوس کر لیتے اور کر سکتے تھے جس اسپیڈ کے ساتھ پاکستان جا رہا تھا. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ, اللہ کو پتہ نہیں اس پہ کیا مسئلہ ہے ہمارے لیے اور کیا ہمارے لیے کوئی گائیڈنس ہے. انشاءاللہ ٹوگیدر انشاءاللہ وی ول ورک. بس آپ تھوڑی سی, مجھے پتہ ہے کہ میں آپ کی طرح میں چیمبر کا پریزیڈنٹ بھی رہا ہوں آج سے صرف 31 سال پہلے. تو ہم جب جاتے تھے اور ہمیشہ وش لسٹ بڑی آسمان کی ہوتی تھی کہ یہ بھی لینا یہ بھی. پلیز کیپ دس ایئر ایٹ لیسٹ کہ کنٹری جو ہے وہ ایک فیز میں ہے, اور یہ دیکھیں کہ آپ نے دینا بھی کیا ہے اور آپ نے پاکستان کے لیے ہمارے ساتھ کیا حصہ بٹانا ہے. جو آپ کی ریزنیبل جو ہوں گی آپ کی ڈیمانڈز کہہ لیں یا آپ کے جو سوچ ہے اس کے ہم پوری طرح کوآپریٹ کریں گے. ہم مقصد یہ ہے کہ ان لائن ود دی پاسٹ پریکٹس, میں جیسے آگے بھی آپ کے ساتھ سب ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنا بڑے بڑے اچھے بلواری صاحب آئیڈیا دیا کرتے تھے, یہ ابھی دیکھیں ایسی چیزیں دیں گے کہ آپ کو ماشاءاللہ یاد آ جائے گا کہ ڈیمانڈ کیسے کرتے ہیں چیمبر والے آ کے. تو میری بس یہی گزارش ہے. ود دیز ورڈز آئی تھینک یو فار جوائننگ اس. اینڈ میرے کولیگس کی طرف سے بھی گورنر صاحب نے ایز اے سیٹ کہ اسپیشلی ہی فلیو فرام کراچی, کیونکہ آج کراچی بیس یہ تینوں آپ کی انسٹیٹیوشنز ہیں. تو میں نے کہا گورنر صاحب کو بھی ریکویسٹ کی جائے, ہی شوڈ کم اینڈ دین وی ٹاک ٹو یو ٹوگیدر. یو مائٹ ہیو سم areas of queries or suggestions which relate specifically to this central bank. So please. انتظار تھا نا, چلو اس بار وہ کرتے ہیں جو اس سے پہلے کیا ہی نہیں. قسمت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جیتنا ہوگا. سب میں شیر جیسی رہا, ذرہ ذرہ بھی ہر کنٹیسٹنٹ کو لگے گا پہاڑ. لڑکھڑانا نہیں ہے, کھول دو اپنے پنکھ اگر آسمان چھونا ہے. ابے لگ رہا ہے یہ سب پہلے بھی کہیں سنا ہے. انٹرٹینمنٹ کی گارنٹی جناب, کیونکہ یہاں کھیلو گے کودو گے تو بنو گے نواب. خوش رہو پاکستان. خوش رہو پاکستان بدھ اور جمعرات شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.